आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो चाहे वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप इनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। आप सबको मेरी तरफ से सलाम। जो हमें 7 स्टार मीडिया के थ्रू देख रहे हैं, हम आपके साथ इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं, इसलिए हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। आइए आप हम मिलकर दुआ करेंगे खुदावंद की खादमा के लिए जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनके लिए सरनगू होंगे और आप हमारे साथ मिलकर ज़रूर दुआ कीजिएगा। ऐ खुदावंद, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं आज के इस खूबसूरत लम्हे के लिए, खुदावंद इस दिन के लिए जो तूने बख्शा ताकि हम तेरी हजूरी में बरकतें हासिल करने के लिए आए और खुदावंद तेरे सामने झुके, ऐ खुदावंद घुटने टेके और खुदावंद आसमानी खुदावंद तेरे कदमों को चूमे, क्योंकि खुदावंद तो यहाँ मौजूद है। जब तेरे लोग खुदावंद तेरे हजूर में आ जाते हैं तो खुदावंद उनके दरमियान में मौजूद होता है, क्योंकि तेरा वादा है जहाँ पर 2 या 3 तेरे नाम से इकट्ठे होते हैं तो वहाँ मौजूद है। और खुदावंद अपनी बरकतें देने के लिए खुदावंद आसमानी खुदा आसमान पर से उतर आता है। हम शुक्र करते हैं खुदावंद तेरी आवाज़ सुनने के लिए, खुदा हम तैयार हैं खुदावंद आसमानी खुदा, क्योंकि तू अपने कलाम के वसीला से हमसे खुदा कलाम करता है। ऐ खुदा, जब तेरे कलाम को खोलते हैं तो खुदा हम बरकत पाते हैं और खुदावंद आसमानी खुदा तेरे कलाम में बेशकीमती बरकतें हैं। ऐ खुदावंद जो अपने लोगों को देने के लिए तैयार है, सिर्फ खुदावंद इस ये तेरा वादा है कि खुदावंद आसमानी खुदावंद जब हम खुदावंद के हजूर में आते हैं तो खुदावंद तू हमारी आवाज़ को सुनता है। ऐ खुदा, सबसे पहला दर्जा हम अपने खुदावंद जिंदा खुदा को दें, उसकी हजूरी में आए, उसके नाम को कबूल करें, उसे मुबारक कहें, उसे धन बात कहें, क्योंकि तू सजदों के लायक खुदावंद है। ऐ खुदावंद आसमानी खुदा, हमारा झुकना तुझे पसंद आए। ऐ खुदा, हमारी दुआएं बखूर की मांद खुदा हम तेरे हजूर में पहुँचे। ऐ खुदावंद आसमानी खुदा, मैं शुक्र करती हूँ तेरी बंदी के लिए। ऐ खुदावंद आसमानी खुदा, उसे बड़ी बरकत देना, आज का जो कलाम हो ऐ खुदा मीठा कलाम, ऐ खुदावंद हमारे दिलों को खुदावंद आसमानी खुदावंद आज तू खोलना, हमें सुनने वाले कान और कबूल करने दिल अता फरमाना, ताकि हम जब खुदा तेरी जिंदा आवाज़ को सुने तो खुदा हम बरकतों से माला माल हो जाएं और खुदा जो भी सुने वो बरकत पाए। ऐ खुदावंद आसमानी खुदा, मैं तेरा शुक्र करती हूँ तेरी खादमा के लिए, तेरी बंदी के लिए, उसे छूना खुदा, उम्र की दराजी देना, फतह से बढ़कर गलबा देना, ताकि वो यूं ही खुदावंद तेरा कलाम हमारे दिलों को में खुदावंद बोती चली जाए, बीज बोती चली जाए। ऐ खुदावंद तेरा कलाम जो खुदा थोड़े की मानद है हमारे दिलों को चकनाचूर करे आज, और खुदावंद हम तेरी जिंदा आवाज़ को सुने। ऐ खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं, यीशु मसीह के कादिर जलाली फतह व नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन आमीन आमीन। आइए अब हम खुदावंद की बंदी से कलाम सुनेंगे, जिंदा कलाम खुदावंद का जो दिलों को छू लेता है। खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। जो खुदावंद की पाक हजूरी में इस वक्त झुके हैं, सिजदा किया, शुक्रगुजारी करने के लिए आए हैं, जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमें ज्वाइन करते, इस रिफाकत में आते, शामिल होते, देखते हैं, शामिल होते हैं, उन सब के लिए मैं बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ। खुदावंद आप सबको इन हालात में, जबकि हर तरफ अफरा तफरी है, परेशानी है, मुसीबतें हैं, आजमाइशें हैं, लोग परेशान हैं, लेकिन खुदावंद अपने लोगों को संभाले हुए हैं। खुदावंद के लोग जो उस पर तवक्कल करते हैं वो उसकी पनाह में हैं। उनकी सलामती, खुदावंद की सलामती उनके साथ साथ है। खुदावंद आप सबको बरकत दे जो हमारे साथ शामिल होते हैं, जो उसकी पाक हजूरी में आ जाते हैं, बरकत वो ही पाते हैं। जो उसके कलाम को पढ़ते, सुनते और उस पर अमल करते हैं, बरकतें वो ही पाते हैं। जो कलाम को अपने दिल में जगह देते हैं, उसकी पैरवी करते हैं, खुदावंद अपनी बरकतों से माला माल करता, हमें ईमान की मजबूती देता जो हम उसकी पैरवी करते हैं। आए हम खुदावंद के पाक कलाम में से आज शाम पढ़ेंगे, देखेंगे कि खुदावंद अपने लोगों के साथ बोलता है, कलाम करता है, और आज का कलाम हम सब की रहनुमाई के लिए, तरक्की के लिए, रूहानी तरक्की के लिए, और उसकी जो भी खुदावंद अपने कलाम के वसीला शाम हमें बरकत देगा, हम उसे कबूल करने वाले बन जाएं। मेरे साथ मिलके खुदावंद के पाक कलाम में से खोलें, जिनके पास खुदा का कलाम है और जो सुन रहे हैं, देख रहे हैं,
وہ بھی جن کے پاس خداوند کا مقدس کلام ہے وہ میرے ساتھ مل کے کھولیں تاکہ آج شام ہم خداوند کے کلام میں سے سیکھ سکیں۔ سو ہم خداوند کے کلام میں سے سیکھیں گے یوحنا کی انجیل پاک نئے عہد نامہ میں سے، یوحنا کی انجیل پاک اس کا 4 باب اور اس کی 46ویں اور 53 آیت تک یعنی 53 آیت تک ہم پڑھیں گے۔ خداوند کے مقدس اور عظیم کلام میں یوں مرقوم ہے 46ویں آیت سے، پس وہ پھر گانائے گلیل میں آیا جہاں اس نے پانی کو میں بنایا تھا، اور بادشاہ کا ایک ملازم تھا جس کا بیٹا کفرنہوم میں بیمار تھا، اور یہ سن کر کہ یسوع یہودیہ سے گلیل میں آ گیا، اس کے پاس گیا اور اس سے درخواست کرنے لگا کہ چل کر میرے بیٹے کو شفا بخش، کیونکہ وہ مرنے کو تھا۔ یسوع نے اس سے کہا، اب تک تم نشان اور عجیب کام اب تک تم نشان اور عجیب کام نہ دیکھو، ہرگز ایمان نہ لاؤ گے۔ بادشاہ کے ملازم نے اس سے کہا، آئی خداوند، میرے بچے کے مرنے سے پہلے چل۔ یسوع نے اس سے کہا، جا، تیرا بیٹا جیتا ہے۔ اس شخص نے اس بات کا یقین کیا جو یسوع نے اس سے کہی اور چلا گیا، اور راستے ہی میں تھا کہ اس کے نوکر اسے ملے اور کہنے لگے، تیرا بیٹا جیتا ہے۔ اس نے اس سے پوچھا کہ اسے کس وقت سے آرام ہونے لگا تھا۔ انہوں نے کہا کہ کل 7ویں گھنٹے میں اس کی تپ اتر گئی۔ پس باپ جان گیا کہ وہی وقت تھا جب یسوع نے اس سے کہا تھا، تیرا بیٹا جیتا ہے، اور وہ خود اور اس کا سارا گھرانہ ایمان لایا۔ خداوند کے کلام کے پڑھے جانے پر اس کی برکت ہو۔ خداوند کا جو زندہ کلام ہم پڑھتے ہیں اکثر اور ہر روز پڑھتے رہتے ہیں، ہمیں نئی نئی باتیں ملتی ہیں، مکاشفات، اس کے بھید، اس کے نوشتے ہم پر کھلتے رہتے ہیں۔ جب بھی ہم پڑھتے ہیں ہمیں نئی بات اس میں سے ملتی ہے، کلام مقدس میں سے ہماری رہنمائی کے لیے، ہماری روحانی ترقی کے لیے، ہماری دلیری کے لیے کہ ہم روحانی طور پر دلیر ہوں، مضبوط ہوں، ترقی پائیں، مضبوط ہوں اور برکت پائیں۔ آج یہ جو ہم سیکھنا چاہتے ہیں خداوند کے کلام میں سے، کہ یہ وہ کہانی ہے، ایک سٹوری جو معجزہ خداوند یسوع مسیح نے اس وقت کیا ہے۔ یہ ہے یسوع بادشاہ کے ملازم کے بیٹے کو شفا بخشتا ہے۔ وہ جو آدمی تھا وہ بادشاہ کا افسر تھا، کوئی افسر تھا، لیکن اس کا ایمان یہ تھا کہ میں یسوع کے پاس جاؤں گا تو میرے بیٹے کو شفا ملے گی۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں یوحنا کی انجیل میں کہ جس طرح کانہ گلیل میں یسوع نے پہلے بھی اس سے ایک معجزہ کیا، جب اس نے پانی کو مے بنایا، یہ بہت بڑا معجزہ تھا، اور اس کے بعد پھر یسوع مسیح گلیل میں آتا ہے اور یہ یسوع کا دوسرا معجزہ ہے، اور پھر یہ اس گاؤں کو، جس گاؤں میں وہ آتا ہے، وہاں پر پھر سے یہ اعزاز بخشا کہ وہاں یسوع آیا۔ اس گاؤں کو دوبارہ سے یہ اعزاز بخشا گیا کہ یسوع وہاں پر دوبارہ آتا ہے۔ اب لوگ وہاں ایک اور زبردست معجزہ دیکھنے کو تھے، جس کے اثرات کفرنہوم تک پہنچنے والے تھے، کیونکہ وہ جو بیٹا بیمار تھا، وہ جو ملازم تھا، بادشاہ کا افسر تھا، وہ کفرنہوم کے علاقے کا رہنے والا تھا، اور وہاں اس کا بیٹا بیمار ہوتا ہے۔ اور یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو ملازم ہے اس کا، وہ یہودی تھا۔ یہودی کون سے تھا؟
لیکن اس کا ایمان یہ تھا کہ یسوع کے وسیلہ سے معجزات ہوتے ہیں، اور یسوع بیماروں کو شفا بخشتا ہے، اور یسوع اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے، اور یسوع مردوں کو زندہ کرتا ہے۔ پھر بھی اس کا توکل یسوع ہی پر تھا۔ وہ یسوع کے پاس چلا جاتا ہے کہ یسوع چل میرے بیٹے پر دعا کر۔ اس کا ایمان تھوڑا کمزور تھا کہ شاید یسوع چل کر ہی جائے گا یا میرے بیٹے پر ہاتھ ہی رکھے گا تو شفا ملے گی، شاید اس کی چارپائی پر جا کر اس پر ہاتھ رکھے گا، بڑھائے گا تو پھر ہی وہ شفا پائے گا۔ وہ کہتا ہے چل، یعنی یسوع کو، لیکن پھر بھی اس کا ایمان ہے، لیکن ہے کمزور ایمان میں، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ شاید یسوع جائے گا تب بھی میرا بیٹا شفا پائے گا، اور وہ اس کو بہت بخار ہے، تپ میں مبتلا ہے، یہاں تک کہ وہ مرنے کے قریب پہنچا ہوا ہے، لیکن وہ وہاں چلا جاتا ہے کیونکہ وہ یہودیہ کا رہنے والا تھا۔ اب گلیل میں آ گیا یسوع مسیح، اور اس کو کچھ اعتماد نہیں تھا کہ مسیح بیماروں کو شفا دیتا ہے، وہ اعتماد کرتا تھا، لیکن اعتماد یہ ہے کہ وہ ایمان میں تھوڑا کمزور تھا۔ شفا دینے کی قدرت تو یسوع رکھتا ہے۔ وہ یسوع کے پاس آیا کہ چل اور میرے بیٹے کو شفا بخش، کیونکہ وہ مرنے کو تھا۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کی نسبت خداوند پر زیادہ ایمان رکھتا تھا۔ بے شک لوگ کمزور تھے ایمان میں، بے شک وہ یہودی تھے، لیکن وہ سارے جو لوگ اس کے چوگرد ارد گرد رہنے والے تھے، ان سے زیادہ وہ یسوع پر توکل کرتا تھا، ایمان رکھتا تھا کہ یسوع ہی میرے بیٹے کو شفا دے گا، کیونکہ وہ دیکھ رہا تھا کہ یسوع جہاں جاتا ہے معجزات ہوتے ہیں، بیماروں کو شفا دیتا ہے، مردوں کو وہ زندہ کرتا ہے۔ لیکن یہاں ہم یہ جو دیکھتے ہیں، اس سٹوری ہے، یہ جو معجزے کی ایک کہانی ہے کہ اس کا ملازم کیا ہے کہ وہ یسوع کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے بیٹے کو شفا دے۔ یعنی لوگ یسوع کے پاس آتے ہیں اور یہ دیکھنا چاہتے ہیں، جس طرح بھی بائبل مقدس میں پڑھا ہے کہ لوگ نشان دیکھتے ہیں، لوگ دیکھتے ہیں، عجیب عجیب معجزے دیکھتے ہیں، نشان دیکھتے ہیں کہ یسوع کیا کرتا ہے۔ اور آج بھی ہم یہ دیکھتے ہیں، جہاں پر کوئی معجزہ ہو ہم وہاں جا کے دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، تو پھر ہی ہم ایمان لاتے ہیں، ورنہ ہمارا بھی ایمان کمزور ہی ہوتا ہے جب تک ہم نشان نہ دیکھ لیں۔ جس طرح توما جو تھا یسوع کا بڑا وفادار شاگرد تھا، اس نے بھی کیا کیا؟ جا کر دیکھا، نشان دیکھے یسوع کے، اور پھر ایمان لایا۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آج بھی عجیب معجزات ہوتے، لوگ نشان دیکھتے، تو خداوند نے ایک بڑا معجزہ کیا ہے، جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع اس ایمان پر خوش نہیں ہوتا جس کی بنیاد صرف معجزہ دیکھنے پر ہو، بلکہ اس ایمان پر خوش ہوتا ہے جس کی بنیاد صرف اس کے کلام پر ہو۔ لوگ معجزہ دیکھنے کے لیے جاتے ہیں تو پھر ایمان لاتے ہیں، لیکن یہاں یسوع اس بات سے خوش ہوتا ہے کہ ہم اس کے کلام پر عمل کرتے، ایمان رکھتے کہ جو کچھ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے وہ سچ ہے، وہ برحق ہے، کیونکہ اس کا کلام کبھی نہ مٹنے والا ہے۔ جو کچھ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے پرفیکٹ ہے، سچائی ہے اس کی، جس میں یسوع مسیح نے کہا کہ صرف معجزات ہی پر وہ خوش نہیں ہوتا، ایمان لانے والوں پر خوش نہیں، بلکہ اس بنیاد پر جو اس کے کلام پر ہے۔ انسان کی حیثیت یہ ہے کہ وہ ایمان لانے سے پہلے دیکھنا چاہتا ہے کہ یسوع کیا کرتا ہے۔ آج بھی لوگ اکٹھے ہو کے دیکھنے جاتے ہیں کہ وہاں پر
یہ معجزہ ہو گیا. لوگ دیکھنے چاہتے ہو, جب تک وہ دیکھ نہ لیں, وہ نشان نہ دیکھ لیں, وہ ایمان نہیں لا سکتے, کیونکہ یہ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ وہ عجیب عجیب کام اور عجیب عجیب معجزات خداوند کرتا ہے. خداوند یسوع مسیح ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم پہلے اس پر ایمان لائیں, اس کے بعد ہم دیکھیں گے نشان اور اس کے عجیب کام. یہ دونوں سے مراد یہی ہے کہ معجزہ عجیب کام, نشان ہے عجیب کام ہے. یہ خداوند یسوع مسیح عجیب کام اور عجیب معجزات کرتا تھا. اور یہاں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو یسوع اس پر, اس کا جو باپ ہے, بیٹا بیمار ہے, اس ملازم کا بیٹا, لیکن وہ ایمان رکھتا تھا کہ یسوع میرے بیٹے کو شفا دے گا. وہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے کر کے آیا. اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ جو دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے, وہ ملازم ایمان رکھتا تھا کہ مسیح میرے بیٹے کو شفا دے سکتا ہے, مگر اس کا ایمان کمزور تھا کہ میرے بیٹے کو دور ہی سے شفا نہیں دے سکتا جب تک یسوع چل کر میرے بیٹے پر ہاتھ نہ رکھے گا, جب تک یسوع میرے بیٹے کی چارپائی کے پاس جا کر کھڑا ہو کے ہاتھ نہ بڑھائے گا, اس کو شفا نہیں مل سکتی. لیکن یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے ایک عجیب کام وہاں پر دکھایا ہے, ایک ایسا نشان اس نے دکھایا ہے کہ مسیح میرے بیٹے کو دور سے نہیں شفا دیتا, اس نے چل کر میرے بیٹے کو شفا دے گا. ہم دعا مانگنے کی دلیری کریں, جیسے اس نے کہا کہ چل کر. ہم دعا کرتے ہیں, دلیری بھی کرتے ہیں, اپنے آپ میں مضبوط بھی بننا چاہتے ہیں کہ اسی یسوع کول جاواਂਗੇ, اسی ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਆਪਣੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਤਾਂ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ, ਦਰਖਾਸਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਉਹ ਸੁਣੇਗਾ, ਉਹ ਜਵਾਬ ਦੇਗਾ. ਤੇ ਕਈ ਦਫਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਆਦਮੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮ, ਚੱਲ ਕਰ, ਉਹ ਯਸੂع को ਹਦਾਇਤ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਯਸੂع को ਗਾਈਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਚੱਲ ਤੇ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਸ਼ਿਫਾ ਪਾਏਗਾ. लेकिन हम दुआ करें दिलेरी के साथ कि यीशु जबकि यहाँ इस वक्त जो कुछ हम उससे मांगेंगे वो हमें अता करेगा. हम दिलेरी से अपनी दरख्वास्तें उसके पास लेकर के आएँ. ये ना कहें कि यीशु तू इंज कर ले, अगर असी इंज करने तू साडे लिए इंज कर ले. असी यीशु नूं हदायत ना करिए, असी ना कहिए तू इंज कर. जिस तरह वो मुलाजम कह रहे चल कर, तू चल के आएगा तो फिर मेरा बेटा शिफा पाएगा. लेकिन यहाँ कुछ और अजीब काम खुदावंद यीशु मसीह करने को है. वो परेशान है, बेहद परेशान, यहाँ तक कि वो मरने को था उसका बेटा, लेकिन दरख्वास्त भी उसने की. लेकिन मसीह ने उसे क्या जवाब दिया जब वो कहता है चल कर मेरे बेटे को शिफा दे. लेकिन यीशु ने क्या जवाब दिया, सलामती से जा, तेरा बेटा जीता रहेगा. हालेलुया. उसने कहा सलामती से जा, जवाब मिला है. तू मैनू ना हदायत कर, तू जा ते चल के देख तेरा बेटा जीता है. कैसा अजीब काम है ये. उसने वहीं जहां वो बैठा था उसने कहा जा तेरा बेटा जीता है, जाके देख. तो जब वो वापस जाता है तो वहाँ रास्ते में ही उसके मुलाजम, उसके लोग, नौकर उसे मिलते हैं और वो कहता है, बताते हैं कि वो शिफा पा गया है, तेरा बेटा शिफा पा गया है. वो कहता है किस वक़्त, उस वक़्त जब यीशु ने कह दिया था जा तेरा बेटा जीता है. आज भी खुदावंद हमें जवाब देता है जो कुछ हम कहते हैं, लेकिन हमें ईमान रखना और उसकी बात पे यकीन करना है, उसके कलाम पर यकीन करना है. जो कुछ वो कहता है हमने वो ही करना है. यकीन रखें, जो कुछ वो कहेगा वो हो जाएगा. उसने कहा जा तेरा बेटा जीता है, और जब वो वहाँ जाता है तो वाकई ही उसका बेटा बिल्कुल ठीक, तंदुरुस्त, यानी ऐसे लगता था कि जैसे वो कभी बीमार ही नहीं हुआ, क्योंकि यीशु ने
अपनी कुदरत का मुजाहिरा किया, और वहीं जहाँ भी वो बैठा हुआ था वो बच्चा शिफा पा गया। जा तेरा बेटा जीता है। यहाँ मसीह ने अपनी कुदरत का एक नमूना दिखाया है कि वो ना सिर्फ शिफा दे सकता है, और ना उसने कुछ कहा, ना किया, और ना कुछ करने का हुक्म दिया। उधर ही बैठा है, लेकिन उससे कहता है जा तेरा बेटा जीता है। ना उसने किया, ना हाथ रखा, ना उसने कहा उठ चल फिर, ना उसने कोई हुक्म दिया। जिस तरह उसने कई लोगों को कहा चल फिर अपनी चारपाई उठा और चल फिर कहा जा फिर गुनाह ना करना, जा तेरे ईमान ने अच्छा किया। सिर्फ उसने उस मुलाजम को कहा तेरा बेटा जीता है। हालेलुया। हमें यीशु की उस बात पर जो कुछ वो हमें कहता है, हमें ईमान रखना, यकीन रखना, क्योंकि वो हमारे लिए अजीब काम करता है, अजीब मौजज़ात करता है जो हम कभी सोच नहीं सकते। ऐसे ऐसे मौजज़ात हमारी ज़िंदगी में रूनुमा होते हैं। कई दफ़ा हम करते हैं, लेकिन कई दफ़ा इंसान होते हुए कमज़ोर पड़ जाते हैं, तो कहते पता नहीं, शायद ऐसा मुमकिन है कि नहीं। लेकिन अगर हम उसके कलाम का यकीन करेंगे, अगर हम उस पर ईमान रखेंगे, और जिस तरह कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है कि जो कुछ तुम मांगते हो यकीन करो कि वो तुम्हें मिल गया है। उस आदमी ने यकीन कर लिया, चला गया, क्योंकि यीशु ने कहा जा तेरा बेटा जीता है, और वो उसी ईमान में वापस चला जाता है। और वाकई ही जब वो जाता है तो उसका ईमान और बढ़ जाता है, उसका बेटा शिफा पा गया। जो आदमी बड़ा इसरार कर रहा था कि चल कर मेरे बेटे को शिफा दे, लेकिन उस आदमी की गलती दुरुस्त हो गई और उसका ईमान और ज़्यादा मजबूत हो गया कि यीशु मसीह ने वहीं से कहा कि तेरा बेटा जीता है। हम यहाँ देखते हैं कि ये तरीके से अंजाम बेहतर तौर से अंजाम पाया, और जब हम मांगते हैं तो वो हमें अता करता है। कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे। जब हम मांगते हैं तो वो ज़रूर देता है, हमें बेदिल होने की ज़रूरत नहीं। मांगो वो ज़रूर देगा, लेकिन मांगना छोड़ भी ना दे दे। कई बार असी थोड़े जे बेदिल हो जाने हैं ना, छड्ड परां दुआ तो सुनी नहीं गई, इन्ने सालों तो असी मंग रहे हैं फलां चीज़ मिल दे, साढ़े हालात बदल जान, सानू इस चीज़ दे इस आजमाइश चो कढ़ लै, लेकिन अजे तक तो नहीं सुनी गई। लेकिन हमें यकीन रखना चाहिए, जिस तरह दानियल की किताब में 10वें बाब में हम पढ़ते हैं कि वो कहता है कि मैं तो इन्नी देर दा दुआ करना, शायद खुदा मेरी सुनता नहीं। वो अपनी कौम ली दुआ कर रहा सी, लेकिन उसका फरिश्ता आके कहता है जब से तूने मेरे साथ दिल लगाया है मैंने तेरी सुन ली है। हालेलुया। जब हम उससे दिल लगा लेते हैं तो वो क्यों नहीं हमारी सुनेगा, वो हमें जवाब देता है। जो भी मुनाजातें दरख्वास्तें लेकर के हम उसके पास आते हैं, उसकी हजूरी में आते हैं, उसके कदमों में झुकते हैं, उस पर भरोसा रखते हैं, उसका यकीन करते हैं, कलाम का यकीन करते हैं, ईमान रखते हैं, तो फिर हमें वो मिल जाता है। लेकिन कलाम में लिखा चीज़ का एक वक्त मुकर्रर है, वो हमें अता करता है, वो हमारी दुआओं को सुनता और जवाब देता है। उस आदमी ने मसीह की बात का यकीन किया और चला गया, और इस तरीकाकार से वो मुतमिन था, चला गया। जो उसने तरीका अपनाया, मुतमिन होकर चला गया। अब उसे कोई अजीब काम और निशान नहीं देखना, क्योंकि उसने यकीन कर लिया था। उन्होंने कोई ज़रूरत नहीं सी कि हुण मैं निशान वेखां, हुण यीशु दा कोई मैं मौजज़ा वेखां जड़ा इस वक्त करेगा, कोई निशान अपना दिखाएगा,
ਕੋਈ ਮੌਜਜ਼ਾ ਇਸ ਵਕਤ ਦਿਖਾਏਗਾ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਕੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇਗਾ ਤੇ ਮੌਜਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। उसने यकीन कर लिया, ईमान ले आया और वो उसका बेटा शिफा पा गया। और वो इस तरह का उसने शिफा पाई उस बच्चे ने कि वो ऐसे लगता था कि वो कभी बीमार ही नहीं था। इस तरह की शिफा यीशु मसीह ने कहा कि जा तेरा बेटा जीता है। इस वाक़या का खुशगवार इंजाम और नतीजा ये था कि उसका पूरा ख़ानदान नजात पा गया। हालेलुया। ऐसा खुशगवार लम्हा उनके घर में हुआ और ऐसा अंजाम हुआ कि वो और उसका पूरा ख़ानदान नजात पा गया। वो यस्सु पर ईमान ले आए कि यस्सु ने वही कहा कि जा तेरा बेटा जीता है और पूरा ख़ानदान नजात पा गया। ईमान ले आए। आज भी जब हमें यस्सु ये कहता है कि जा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया, तो जब हम ये सब कुछ पाते हैं तो हम ईमान में और ज़्यादा मजबूत हो जाते हैं। हम बड़ी दिलेरी और साबित कदमी के साथ यस्सु के पास आते हैं, दुआएं करते हैं, इल्तिजाएं करते हैं, क्योंकि हमारा ईमान ये है कि यस्सु हमारी दुआओं को सुनता, हमारी दरख्वास्तों पे कान लगाता है, हमें जवाब देता है। कैसा अजीब काम ये हुआ कि वो पूरा ख़ानदान ईमान ले आया और उन्होंने यस्सु को अपना नजात दहिंदा कबूल कर लिया। और ये कहानी मौजज़ा ऐसा था कि उस बच्चे के वसीला से उस घर में नजात आ गई। हालेलुया। वो बच्चा बीमार हुआ और वो ईमान में कमज़ोर थे, वो किसी और राह पे चल रहे थे, लेकिन लोगों से वो सुनते थे कि यस्सु मौजज़ात करता है, यस्सु शिफा देता है, यस्सु ही मुर्दों को जिंदा करने वाला है। जिस तरह आज भी हम कहते हैं, कई और दूसरी गैर कौमें भी कहते हैं, चलो आओ असी भी चल के दुआ कराइए, असी भी उत्थे चलिए जिथे यस्सु शिफा दिंदा है, जिथे यस्सु दे वसीले मौजज़ात होंदे ने। ये भी उसी तरह वहाँ से चल पड़ा और यस्सु के पास आ गया। और फिर ऐसा एक अजीम और अजीब मौजज़ा हुआ कि उस बच्चे की बीमारी और तंदुरुस्ती और जीता हुआ तो उस घर में नजात आ गई। कैसा ये मौजज़ा था कि वो खुदा से दूर थे, लेकिन जब उन्होंने अपने घर में इतना बड़ा मौजज़ा देखा, अजीब काम देखा, तो वो खुद जो मुलाज़म था, बच्चे का बाप और उसका पूरा घराना नजात पा गया। ये कैसी एक अजीम बात। और उनके घर में एक अच्छा नमूना आ गया, जहाँ पर हम देखते हैं कि पहले वो मसीह के कलाम पर ईमान लाया था वो बाप, अब वो मसीह पर ईमान लाया और उस घर में कैसी मुबारक तब्दीली आ गई, है ना। कि जब वो बाप भी ईमान लाता है और यकीन भी कर लेता है कि यीशु ने जो कह दिता कि जा तेरा बेटा जीता है, तो मैं चला जाना, मैं देखना कि यीशु की कहना है। लेकिन जब वो जाता है, यकीन कर लेता है, तो उस घर में एक मुबारक तब्दीली आ जाती है। वो ख़ानदान बदल जाता है, वो यीशु को कबूल कर लेते हैं, वो उस पर ईमान ले आते हैं, वो उसके पैरोकार बन जाते हैं, वो उसकी इबादत करने वाले बन जाते हैं, वो उसकी सिताइश करने वाले बन जाते हैं। आज भी हमें यकीन ईमान होना चाहिए कि जब यीशु हमें इतनी बरकतें देता है, हमारे घर में मौजज़ात होते हैं, हर तरह की बरकतें देता है, सेहत तंदुरुस्ती देता है, हर तरह की दुनियावी बरकतें देता है, सरफराजी देता है, तो हम क्यों ना अपने ख़ानदान समेत उसके पास आ जाए जिसने हमें इतनी बरकतें दी हुई हैं। अपने घराने समेत उसके पास आ जाए। जिस तरह उसका ख़ानदान, पूरे का पूरा ख़ानदान नजात पा गया, ईमान ले आए,
हमें भी चाहिए कि जब खुदावंद यीशु मसीह हमें इतना कुछ देता है, अनगिनत नेमतें उसने दी हैं, ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਹੁਣ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸਾਨੂੰ ਮਹਿਲ ਮਿਲ ਜਾਣ, ਕਾਰ ਮਿਲ ਜਾਣ, ਗੱਡੀਆਂ ਮਿਲ ਜਾਣ, ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਿਲ ਜਾਣ, ਫਿਰ ਇਸ ਕਹਾਂਗੇ ਹੁਣ ਯਿਸੂ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਇਸੇ। अगर आप छोटी छोटी इन चीज़ों पर गौर करें, आप अपने घर में सेहत, तंदुरुस्ती, बच्चों के लिए सेहत, तंदुरुस्ती, सरफराजी, कामयाबी, हर रोज़ वो खाने को देता, ज़रूरतों को पूरा करता, हम जितना भी उसका शुक्रिया अदा करें कम है। उसकी शुक्रगुजारी करें, हमें फिक्र नहीं होती, वो हमारा इंतज़ाम करता है। कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है कि वो हमारी ज़रूरत से बढ़ के, और वो जानता है कि हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, वो हमें अता करता है, वो वसाइल मुहैया करता है, वो किसी को वसीला बना लेता है हमारी मदद के लिए, हमारी ज़रूरत के लिए। तो फिर भी असी इधर उधर रोंदे फिरने आ, नहीं वो गल होर सी, नहीं ए गल होर सी, इंज यीशु देंदा ते फिर सी, सानू किसी इंसान दे वसीले दिता, लेकिन ये खुदावंद के बंदोबस्त, उसके मंसूबे हैं जो वो हमारी रहनुमाई करता और हमें अपनी बरकतों से वो माला माल करता है। एक बच्चा वसीला बन गया उनकी नजात का। हमारा खुदा कादर खुदा है, तो वो हमारी हर अर्ज़ और इल्तिजा सुनता है। मुलाज़म खुद भी और उसका सारा घराना नजात पा गया। और जब हम देखते हैं खुदा चाहता है कि हम पूरा ख़ानदान, कलाम मुक़द्दस में भी लिखा हुआ है कि पूरे ख़ानदान के साथ उसकी इबादत करो। अगर आप पुराना अहदनामा पढ़े तो वहाँ पर लिखा हुआ है। और जब मूसा भी निकाल के लेके जाता है अपने लोगों को, अपनी कौम को, तो वो कहता है कि ये सारे अपने ख़ानदानों समेत वहाँ पर जाके खुदा की इबादत करेंगे। तो जब तू नजात पाए तो तेरा घराना भी नजात पाएगा। हमें पूरे का पूरा ख़ानदान अपने बच्चों समेत उसकी पाक हजूरी में आके दुआएं करनी है, शुक्रगुजारियाँ करनी है, हम्दो सना करनी है, उसकी तारीफ़ करनी है, उसके नाम को ऊंचा करना है, उसकी शुक्रगुजारी करनी है कि उसने आज तक हमें हर तरह के हालात से निकाल के हमें संभाला हुआ है। पूरे का पूरा ख़ानदान उसके पास आए। हम नहीं चाहते कि असी अद्धे फरदोस से चले जाइए तो अद्धे साडा खानदान होर किसी राह ते टुर पे। क्यों? हम चाहते हैं हम पूरे का पूरा ख़ानदान, जिस तरह आजकल हम खुदावंद के खादम से कलाम सुन रहे हैं कि हम अपनी रूह को महफूज तरीके से उस जगह तक पहुँचाएंगे। हम पूरे का पूरा ख़ानदान, एक नहीं, दो नहीं, माँ नहीं, बाप नहीं, बच्चे नहीं, बच्चे भी, माँ बाप भी, हम सब मिलकर उसकी इबादत करेंगे, उसके घर में आएंगे। तो खुदावंद आपको बरकत देगा, खुदावंद आपकी दरख्वास्तों पे कान लगाएगा। जिस तरह उस मुलाज़म की, उस बंदे की जो एक बादशाह का ऑफिसर था, लेकिन वो बड़े ईमान के साथ उसके पास आया। यहाँ हम देखते हैं कि खुदा के कलाम में कुदरत पाई जाती है, कुदरत है। वो हर तरह के मुश्किलात को दूर करने का वसीला है खुदा का कलाम। असी जदों भी किसी मुश्किलात च होइए उहदे कलाम च इन्नी कुदरत है, परेशान होइए, मुसीबत होइए, असी खुदा दा कलाम लैके बैठ जाने, पढ़ने आ, उहदे नाल सानू कुवत मिलदी है, सानू दलेरी मिलदी है, साडे अंदर दलेरी आ जाती है कि खुदावंद साडे नाल है। खुदावंद हर वक्त जहाँ जहाँ हम जाते हैं वो हमारे साथ साथ होता है, इसलिए कि हम उसके कलाम पर अमल करते हैं, हम उसके कलाम को अपने दिल में जगह लेते हैं, क्योंकि कलाम में कुदरत पाई जाती है। जो कलाम हमें संभालता, हर रोज़ हमारी रहनुमाई करता,
لہٰذا ہمیں سے اس کو پڑھنے والے ہوں، جب بھی ہمیں دن میں موقع ملتا ہم اس کا کلام پڑھیں. یہ ہمیں خداوند کا زندہ پاک کلام قدرت بخشتا ہے. مرکز کی انجیل اس کا 11واں باب اور 22ویں اور 23ویں آیت میں لکھا ہوا ہے، خداوند یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا خدا پر ایمان رکھو. اور پھر اس نے یہ بھی کہا، ہم اگر پڑھے تو یہاں ہم دیکھ لیتے ہیں مرکز 11واں باب مرکز کی انجیل اس کا 11واں باب اور 22ویں اور 23ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں. کلام خداوند میں یہ لکھا ہے، یسوع نے جواب میں ان سے کہا خدا پر ایمان رکھو، میں تم سے سچ کہتا ہوں جو کوئی اس پہاڑ سے کہے تو اکھڑ جا اور سمندر میں جا پڑ اور اپنے دل میں شک نہ کرے بلکہ یقین کرے کہ جو کہتا ہے وہ ہو جائے گا. یہ کلام کہتا ہے، جو کہتا ہے وہ ہو جائے گا. تو اس لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ یقین کرے گا، جو کہتا ہے وہ ہو جائے گا، تو اس کے لیے ہم وہی کریں گے. اس لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو یقین کرو کہ وہ تم کو مل گیا اور وہ تم کو مل جائے گا. آمین. جس طرح اس آدمی نے یقین کر لیا کہ جس طرح یسوع نے مجھے کہہ دیا جا تیرا بیٹا جیتا ہے، اس نے یقین کر لیا نا. اور پھر اس کلام مقدس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ اگر تمہارا ایمان اتنا مضبوط ہے، اس پہاڑ سے کو سر کے سمندر میں جا پڑ تو وہ ہو جائے گا. لیکن یقین، ایمان، جس طرح اس بندے نے جو ملازم تھا، افیسر تھا بادشاہ کا، اس نے یقین کر لیا کلام کا، یسوع کی باتوں کا یقین کیا اور وہ چلا گیا. یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع ایمان کی حوصلہ افزائی کرتا ہے ان لوگوں کی جو اس پر یقین رکھتے ہیں. اور پھر ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ دعا کے بارے میں ہم کیا سیکھتے ہیں. دعا کے بارے میں جو ہم سیکھنا چاہتے ہیں یہاں یہ ہے کہ ہم درخواستوں کا جواب چاہتے ہیں. یسوع آج بھی ہماری درخواستوں کو اور مناجاتوں کو سنتا اور جواب دیتا ہے. عبرانیوں 13 باب 8ویں آیت میں بھی لکھا ہوا ہے کہ وہ آج کل بلکہ اب تک یکساں خداوند ہے. یہ اس تعلیم کا نچوڑ ہے کہ وہ آج بھی ہمیں برکت دیتا، وہ اس وقت بھی دیتا تھا، آج بھی دیتا تھا اور آنے والے دنوں میں بھی وہ ہمیں برکت دے گا، ہمیں سنبھالے گا، ہمیں بیماریوں سے شفا دے گا، ہمیں ہر طرح کے حالات سے نکال لے گا، ہمیں خوشحالی عطا کرے گا. یہ لکھا ہوا ہے خدا کے کلام میں. یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی منزل، زندگی کی منزل مسیح ہے. جو اس پر ایمان رکھتے ہیں ان کی منزل مسیح ہے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ وہ آج بھی ہے، کل بھی ہے اور آنے والے دنوں میں بھی ہے. آج کل اب تک یکساں خداوند ہے جو معجزات کرتا ہے، جو ہمیں برکتیں دیتا ہے، ہماری درخواستوں کو سنتا ہے. ہم دعائیں کرتے ہیں، ہم اس سے مانگتے ہیں جس طرح کلام میں لکھا ہے مانگو تو تم کو دیا جائے گا. جب منگاں گے تو ضرور سانو دے گا. یہ نہیں کہ جو منگنا بھی نہیں تھے لیکن آس بھی وہ لائی رکھنی ہے. منگو، دعائیں کریں، دلیری کے ساتھ اس کے تخت کے سامنے آ جائیں، کیونکہ اس نے اپنے لہو کے وسیلہ سے ہمیں اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنا لیا. اس پر یقین رکھو کہ ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. وہ ہمارا آسمانی باپ ہے، وہ ہماری سنتا اور ہمیں جواب دیتا ہے. یقین سے مانگو جس طرح اس ملازم نے یقین سے مانگا، خداوند کے پاس آ گیا. بے شک ایمان میں کمزور تھا، بے شک وہ کہتا تھا شاید یسوع میرے اتھے جا کے میرے بیٹے تے ہاتھ رکھے گا پھر ہی شفا ملے گی. لیکن یسوع نے اسے کہا جا، جواب دیا جا، سلامتی سے جا، تیرا بیٹا جیتا ہے. ہمیں یقین کر لینا چاہیے.
ہمیں اس سے مانگنا ہے، ایمان سے مانگنا ہے، وہ ہمیں ضرور جواب دیتا ہے۔ اور کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے۔ اگر اسی وہ ایمان ہی نہیں رکھتے، ساڈا توکل ہی نہیں ہوتے، اسی ڈاواں ڈول ہاں، اسی اس شک دی، جس طرح کلام یعقوب دے خط چ لکھیا ہوا ہے کہ ہم اس لہر کی مانند ہے جو اچھلتی اور کودتی اور بہتی چلی جاتی ہے، یعنی ڈگمگاندہ ایمان، کمزور ایمان۔ سانو یسو تے ایمان رکھنا ہے کیونکہ اس کو ایمان پسند ہے۔ تو جدوں تک اسی یسو تے ایمان نہیں لیاواں گے تو پھر ساری زندگی چ معجزات نہیں ہون گے۔ یسو کے پاس آنے والے کو ایمان کے ساتھ آنا ہے، پھر یسو جو بھی دے ہمیں اس سے مطمئن ہونا ہے۔ جو بھی وہ برکت ہمیں دے گا ہم اس سے مطمئن ہوں گے۔ ہاللیلویہ۔ یہ اس بادشاہ کے ملازم کی ایک مثال ہمارے سامنے کہ خداوند نے کس طرح اس کی زندگی میں کام کیا، ایسا کام وہ یقین کر کے، اور جو کچھ یسوع نے کہا ایمان لے آیا، یقین کر کے چلا گیا۔ اس نے کہا سلامتی سے جا جا، تیرا بیٹا جیتا ہے، وہ چلا جاتا ہے، اور جب جاتا ہے تو اپنے بیٹے کو سلامت پاتا ہے، تندرست پاتا ہے، شفا یاب پاتا ہے۔ اس کے نوکر چاکر کہتے ہیں، اس کے لوگ کہتے ہیں کہ وہ تو صحت مند ہو گیا، وہ تو شفا پا گیا۔ اور پھر وہ یقین کر لیتا ہے کہ جب اس وقت یہ گل ہے جدو یسوع نے کہا جا تیرا بیٹا جیتا ہے، وہ تو اس وقت سے شفا پا گیا تھا۔ تو اس کا پھر ایمان اور زیادہ مضبوط ہو گیا، اور جب اس کا ایمان مضبوط ہو گیا اس کے وسیلہ سے اس کا خاندان بھی تبدیل ہو گیا، ان کے گھر میں تبدیلی آ گئی، یسوع اس کے گھر میں آ گیا، نجات آ گئی، اور اس بچے کے وسیلہ سے سارا گھرانہ نجات پا گیا۔ ہاللیلویہ۔ ہمیں بھی جو کچھ ہمارا خداوند یسوع مسیح کہتا ہے ہم ایمان سے اس بات کو قبول کریں، ہم یقین کریں کہ جو کچھ ہم نے اس سے مانگا ہے ہم نے پایا ہے، مل جائے گا، کوئی بات نہیں۔ انتظار کرو، انتظار، صبر، برداشت، حوصلہ اور دلیری سے اس سے مانگتے رہو، وہ ضرور آپ کو برکت دے گا، سرفراز کرے گا، اور آپ کی زندگی میں ایسے بڑے بڑے معجزات کرے گا، ایسے عجیب نشان اور معجزات ہوں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ یسوع نے میرے لیے یہ کیا۔ آپ اس کی شکر گزاری کریں گے، یسوع نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں۔ ہماری زندگی میں ہر روز چھوٹے چھوٹے معجزات ہوتے رہتے ہیں۔ کئی دفعہ ہم کہتے ہیں اچھا یہ تو میرے پاس نہیں تھا تو وہ یہ کہاں سے آ گیا، یہ کسی نے میرے گھر یہ بھیج دیا۔ ہم اکثر کہتے ہیں، ایک دن میں گھر میں کہہ رہی تھی کہ میرا دل کر رہا ہے کہ میں آج یہ کھاؤں، تو ہم دونوں ہی تھے 5 روپے، تو تھوڑی دیر بعد کوئی آ گیا اور وہ ہمیں وہی چیز دے کے چلا گیا، بیل کی، تو کہتے ہیں یاسمین جو کچھ تو نے مانگا یہ لو آ گیا ہے۔ تو جب ہم اسی اینا چھوٹیاں چھوٹیاں چیزیں اگنور کر دینے ہیں، لیکن خداوند ہمارے لیے بڑے بڑے کام کرتا ہے، جو ہمارے دل میں ہوتا ہے ہمارے دل کی مرادوں کو پورا کرتا ہے۔ اور اکثر ایسا ہوتا ہے، کئی دفعہ صبح ارلی مارننگ کوئی ہمارے گیٹ کے باہر ہمارے لیے ناشتہ رکھ گیا دونوں کے لیے، تو کوئی آیا بچہ تو اس نے کہا یہ آپ کے گیٹ کے ساتھ لٹکا ہوا تھا۔ ہم نے کہا یہ کیا ہے؟ تو اتنا اچھا کوئی ناشتہ ہمیں دے کے چلا گیا۔ ابھی ہم نے ناشتہ نہیں کیا، بریک فاسٹ نہیں کیا، تو انہوں نے بعد میں فون کیا کہ آپ کہ میرے پاس فون نہیں تھا، لائٹ نہیں تھی، بیل نہیں ہو سکی، ناشتہ باہر میں لٹکا کے آ گیا ہوں، سو آپ اتار لو۔ تو ہم نے کہا تھینک یو، وہ ہمیں باہر سے کسی نے اندر پہنچا دیا۔ کہ خدا ایسے ایسے کام کرتا ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ہم اگنور کر دیتے ہیں، لیکن ان کی چیزوں کو
اس ان ساری برکتوں کے لیے ہمیں اس کی شکر گزاری کرنی چاہیے کہ وہ کیسے کیسے عجیب کام ہمارے لیے کرتا ہے، ہماری درخواستوں کو سنتا ہے، ہمارے دل کی مرادوں کو پورا کرتا ہے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے، اس میں خداوند میں مسرور رہ تو وہ تیرے دل کی مرادوں کو پورا کرے گا، بشرطے کہ ہم مسرور رہیں، کوشش کریں کہ ہم اس کے پاس آئیں، اس کی حضوری میں آئیں، اس کی عبادت کریں، جس طرح کلام میں لکھا ہوا ہے کہ پورے کا پورا خاندان اس کی حضوری میں آئے، پورے کا پورا گھرانہ۔ جس طرح اس ملازم کا بیٹے کی بیماری کا وسیلہ ایسا بنا کہ پورے کا پورا خاندان نجات پا گیا، کتنی مبارک تبدیلی اس گھرانے میں آ گئی کہ وہ سب نجات پا گئے۔ خداوند کے کلام میں جو کچھ ہے اس کی سچائیاں ہیں، ان باتوں کو جب ہم پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، معجزات پر غور کرتے ہیں، ہمارے لیے ایک سبق سکھایا جاتا ہے۔ ان معجزات کے وسیلہ سے یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ کس طرح اس نے جا کے درخواست کی تو اس نے کہا سلامتی سے جا، تیرا بیٹا جیتا ہے۔ ہمارے لیے مثال ہے، درخواست کی اس نے، یسوع نے سن لی۔ آپ سب جس کلام کو سن رہی ہیں، 7 اسٹار کے تھرو جو ہمیں جوائن کرتے ہیں، ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں، خداوند ہماری زندگی میں بڑے بڑے معجزات کرتا ہے، اور ایسا معجزہ ہوتا ہے کہ ایک بہانہ ہے، بیماری ہے یا کوئی اور، خداوند کے کئی دفعہ کلام مقدس میں بھی ہم یہ پڑھتے ہیں، کہتے ہیں کہ خداوند برائی میں سے بھلائی پیدا کرتا ہے۔ وہ بیمار ہوا، وہ مرنے کو تھا، لیکن یسوع کے پاس اس کا باپ آتا ہے اور اس کے وسیلہ سے سارا گھرانہ نجات پا جاتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ خداوند برکتیں دینے والا ہے، خداوند سنبھالنے والا ہے، وہ ہماری پناہ گاہ ہے۔ اس کے پاس آئیں، اس سے مانگیں تو وہ آپ کو عطا کرے گا۔ آئیں ہم خداوند کی پاک حضوری میں مل کے دعائیں کریں گے، شکر گزاری کریں گے کہ خداوند نے ہمارے لیے بڑے بڑے کام، اور سب سے بڑھ کے بڑی عجیب اور اچھا معجزہ یہ ہے ہماری زندگی میں کہ اس نے ہمیں نجات بخشی ہے، اس نے ہمیں آزاد کیا، بحال کیا۔ اب ہم آزادی کے ساتھ اور دلیری کے ساتھ اس کے پاس آتے، مناجاتے اس کی حضوری میں رکھتے، دعائیں کرتے اور اس سے جواب پاتے ہیں، برکتیں پاتے ہیں۔ آئے خداوند کی پاک حضوری میں ہم جھکیں گے، دعا کریں گے، شکر گزاری کریں گے کہ حالات کیسے بھی ہوں ہمارا خداوند ہمیں سنبھال لیتا ہے۔ آئیں اس کی حضوری میں جھک جائیں۔ اے قادر مطلق زندہ آسمانی باپ، تو جو ہمارا خداوند، ہمارا پالن ہار، ہمارا پروردگار، ہماری نگہداشت کرنے والا، ہمیں سنبھالنے والا، ہر طرح کے حالات سے ہمیں بچانے والا تو ہی ہے۔ آزمائشیں، پریشانیاں، مصیبتیں آتی ہیں، لیکن جو تجھ پر توکل کرتے ہیں، تجھ پر ایمان رکھتے ہیں، تو انہیں سنبھال لیتا ہے، تو انہیں تھام لیتا ہے، تو انہیں گرنے نہیں دیتا، تو انہیں کمزور نہیں پڑنے دیتا، تو انہیں مضبوط بناتا ہے، تو انہیں ایمان بخشتا ہے۔ اے خداوند میں تیرا شکر کرتی ہوں آج شام کے لیے، تیرے مقدس اور بابرکت کلام کے لیے، جو کلام ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور راہ کے لیے روشنی ہے۔ تیرے کلام میں قدرت پائی جاتی ہے، جو تیرے کلام کو سنتے، پڑھتے اور اس پر عمل کرتے ہیں تو انہیں اپنی برکتوں سے مالا مال کرتا ہے۔ تو ہمیں ایمان کی مضبوطی عطا کرتا ہے، جو تجھ پر توکل کرتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں۔ اور تیرے کلام میں لکھا ہوا ہے جو کچھ مانگتے ہو یقین کرو کہ وہ تمہیں مل گیا ہے، تو وہ ہمیں مل گیا ہے۔ خداوند ہم تیری پاک حضوری میں تیری ہر ایک بخشش کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں، برکتوں کے لیے،
तूने आज तक हमें संभाला है, उसकी खुदावंद दिल की गहराइयों से मैं तेरा शुक्रिया अदा करती हूँ। इन तेरी बेटियों के लिए जो इस वक्त तेरी पाक हजूरी में सरनगू हैं, इन दोनों के लिए खुदावंद बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ। तेरा हाथ इन पर बड़ा रहे, ईमान की मजबूती अता कर खुदावंद, इनके घरानों को बरकत दे, ये पूरे घराने खानदानों समेत तेरे घर में आए और तुझ पर ईमान रखें और तवक्कल करें और तुझसे मांगें, और जो कुछ वो तुमसे मांगे खुदावंद तूने अदा करता है। तूने बरकत दे खुदावंद, ईमान की मजबूती दे, हम सब पर तेरे कर्म की निगाह हो। अपनी कलीसिया के लिए, एक एक घराने के लिए, एक एक रूह के लिए बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ। बेदारी की रूह इन्हें अता फरमा, इनकी रूहानी आंखों को खोल खुदावंद। आए खुदावंद ये जाने कि ये दिन बुरे हैं, तेरी आमद जल्द है, तू खुदावंद आने वाला है, तेरा आना मुबारक है। आए खुदावंद हमारी निगाहें तुझ पर लगे रहें, हम तेरे मुंतजिर रहें, हम तेरा इंतजार करें, हम तुझे देखते रहें कि तू आने वाला है, और हम हवा में उड़ के तेरा इस्तकबाल करने वाले हों। खुदावंद ऐसा मजबूत ईमान अता फरमा खुदावंद, हम तुझ पर भरोसा रखें, तुझ पर तवक्कल रखें, तुझ पर अपनी निगाहें लगाए रखे खुदावंदों के खुदा, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है ईमान के बानी और कामल करने वाले यस्सु को तकते रहे। यस्सु हम तुझे देखते हैं, तुझ पर हमारी निगाहें हैं, तू ही कादिर मुतलिक है, मौजज़ात का खुदा है, खानदानों को जिंदगियों को बदल देने वाला है, तब्दील कर देने वाला खुदावंद तू ही है। तूने जिस तरह उस खानदान को तब्दील कर दिया, तब्दीली आ गई, नजात आ गई, बरकत आ गई, और खुदावंद वो घराना नजात पा गया है, और एक बच्चा जो बीमार था उसके वसीला से सारा घराना बदल गया है। खुदावंद हम सबको फजल दे कि हम अपने खानदानों समेत तेरे पास आए, तुझ पर तवक्कल रखते हुए तेरी प्रस्तुत करें, इबादत करें, तेरी हजूरी में झुकें, और खुदावंद तुझसे बरकतें पाते चले जाएं, क्योंकि तेरा वादा है। तू खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तब वो तेरे रोटी और पानी पर बरकत देगा और तेरे बीच में से बीमारियों को दूर कर देगा। खुदावंद अपने लोगों के साथ वादा भी करता है, अगर तुम मेरे हुक्म को मानोगे, इबादत करोगे, प्रस्तुत करोगे, तो मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा। तेरा आना और तेरा जाना भी मुबारक होगा, खुशहाली होगी, हर तरफ बरकत होगी। वो हमारी थोड़े में भी बरकत देगा। हमें उस पर निगाहें लगाई रखनी चाहिए। ऐ खुदावंद हम सब पर, ज़ीशान पर तेरी बरकत को मांगती, हम सबको फजल बख्श दे कि हम हमेशा तेरी पैरवी करते चले जाएं। जो कोई बीमार है, परेशान है, खुदावंद तू जानता है, तू अपना हाथ बढ़ा और उनको छू ले और शिफा दे। अगर आजमाइश में है, किसी फिक्र में है, मुसीबत में है, तू ही उन्हें बहाल कर खुदावंद, उन्हें बहाल कर। ऐ खुदावंद इस वक्त ये दुआ, शुक्रगुजारी, मुनाजात को सुन और कबूल कर। मांगती हूँ तेरे पाक बेटे अपने मालिक खुदावंद यस्सु मसीह के वसीला से, आमीन आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज से मिले, और जिस तरह हम अपने कर्जदार को माफ़ करें, तू भी हमारे कर्ज माफ़ कर। हमें आजमाइश में डाल, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे ही। आमीन आमीन। खुदावंद का शुक्र और उसके नाम की तारीफ। खुदावंद आप सबको बरकत दे, और खुदावंद आप सबको अपनी पनाह में रखे, सलामती बख्शे, और आप हमेशा, जब वो कहता है सलामती से जा, तो फिर आपको भी उसकी इस बात का यकीन करना चाहिए कि वो हमारे लिए किस तरह की बरकत को चाहता है। सो खुदावंद आप सबको बरकत दे,
आइंदा बुध को फिर आपसे मिलेंगे इसी रूह की यगानगत के साथ, कलाम को लेके, दुआ के साथ हम फिर आपसे मुलाकात करेंगे। खुदावंद आपको